बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पहला गुलदस्ता इस वक्त आज मैं पेश कर रहा हूँ कि जिन हजरात ने डोनेशंस दी उनके नामों से हमने ये गुलदस्ते शुरू किए हैं। पहला काम क्या है, हाथों में पानी लेना, पानी को देखना पानी का कलर कैसा है। दूसरे नंबर पर हम कुली करते हैं, फिर आप देखिए हम नाक में पानी डालते हैं, स्मेल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये शरी तकाज़ों के मुताबिक, सेहत के तकाज़ों के मुताबिक, कोई वुजू करना चाहे इससे, कोई पानी पीने चाहे। सात दरगाह है बाबा पीर सैयद लाल शाह साहब, लाजमी बात है जो आएगा हाज़िरी के लिए वुजू करेगा। यहाँ पर हमने वुज़ू का इंतज़ाम भी कर दिया है, और इसके अलावा दूसरी कम्युनिटी पानी पीना चाहे, मुस्लिम कम्युनिटी पानी पीना चाहे, ये पानी बिल्कुल मीठा पानी है जो 170 फुट गहरा खोद कर निकाला गया। इस पर लाखों रुपए लगे हैं। यहाँ पर सैकड़ों गांव हैं यहाँ पर इस तरह के कुएं। और हमारा जो शौक़ है, जो हम हुसैनी हैं, ये आप सामने देख रहे हैं, यकीन जानिए आज मेरे लिए खुशी का वो लम्हा है, हो सकता है हम सब की बख्शिश का समा बन जाए। सरकार के नाम के साए के नीचे पानी पिया जा रहा है, तो नामे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम पानी पिला रहे हैं। आइए इस हुसैनी सबील में शामिल हो जाइए। आसान काम नहीं है, मुश्किल काम है। इस सहराए थर में ये कुआं खुदवाना, पिछले दिनों एक तंजीम थी जिसने अनाड़ी लोग थे और तीनों बंदे नीचे मर गए थे। ये कुआं खोदना 170 फुट महीने लगे इस पर, एक दिन में एक फुट दो फुट खोदा जाता है। फिर अंदर आप देखिए सीमेंटेड है सारा, ये नीचे तक सीमेंटेड है, प्रॉपर सीमेंट लगा के, ताकि ये 50 साल तक भी ये डैमेज ना हो। ये नाज़रीन इकराम आप देख रहे हैं, पहला कुआं सैयदना व मौलाना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैनी सबील का पहला कुआं। मैं फिर इस वक्त यूरोप वालों से मुहर्रम के दिन अपील कर रहा हूँ, ये नाम सामने रहेगा, कौन है मेरा भाई जो मेरे आका के नाम पर इस इलाके को 10 कुएं डोनेट करे, कोई है जो 5 कुएं पैंतन पाक के नाम पर 5 कुएं, एक कुआं डोनेट करें, नहीं तो कम से कम मुहर्रम के दिनों में 72 टन का सदका, हर घर से मुझे 72 पाओं इस हुसैनी सबील के लिए आपको दे रहा, आपसे मांग रहा हूँ। 72 टन के नाम पर ये पहला कुआं हुसैनी सबील ये जारी है, और थर में अभी सैकड़ों हजारों गांव हैं, रेतला इलाका है, पानी नहीं है, लोग पानी को तरसते हैं। मिनरल वाटर पीने वालों, जूस पीने वालों, तरह तरह के मशरूबात पीने वालों, ये हारी पानी को तरसते हैं। आइए पानी सब के लिए, मुहर्रमुल हराम के दिन हज़रत सैयदना अली असगर की प्यास का सदका, सैयदा सकीना की प्यास का सदका, हज़रत अब्बास के कटे हुए बाजू का सदका, थर वाले लोगों के लिए मैं आपसे पानी मांग रहा हूँ कि यहाँ सैकड़ों कुएँ लगने हैं, कम से कम 72 पाउंड तो आने चाहिए। ये तो कोई अकेला डोनर आगे बढ़े और इस पूरे कुएं को स्पॉन्सर करे, 10 कुएं, 20 कुएं, 40 कुएं, 100 कुएं, जितने भी होंगे इंशाल्लाह ताला उस बंदे का नाम इस कुएं के ऊपर लगा होगा। और मेरा शौक सिर्फ ये है
کہ نام حسین پر پانی پلایا جائے۔ محرم الحرام کے اس مہینے میں دنوں میں صرف 10 دن حسینی سبیل نہیں، ایک بھائی راستے میں تھا وہ کہہ رہا تھا میں 10 محرم کو سبیل لگاؤں گا، لگائے ثواب ہے، لیکن یہ ایک انوکھا کام ہے پوری تاریخ انسانی میں، یہ حسینی سبیل 25 سال تک پانی پلائے، حسینی سبیل 10 سال تک پانی پلائے، اور یہ صدقہ جاریہ۔ اگر ایک عورت کتے کو پانی پلاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا کر دیتا ہے۔ یہ تو آدم کی اولاد ہے، سیدنا آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، لقد کرمنا بنی آدم، ان بچوں کو پانی پلائیے اور ان سے دعا لیجئے، آپ کی مشکلات ہیں، آپ عاملوں کے پاس جاتے ہیں، مجھے پتا ہے ایک بیوی ایک عامل کو 5,000 پاؤنڈ دیتی ہے، اور میرا دعویٰ یہ ہے اللہ کے آگے دعا کیجیے، اللہ مشکلیں حل کرنے والا، اللہ حاجتیں دور کرنے والا، اللہ تعالیٰ کی ذات دعائیں قبول کرنے والا، لیکن صدقہ دیجیے اس کی مخلوق کو، واسطہ دیجیے نبی پاک کے اسم پاک کا، اور میں گارنٹی سے اللہ کی رحمت کے بھروسے پہ کہتا ہوں کہ جس گھر سے آج محرم میں صدقہ نکلے گا اللہ تعالیٰ اس کے گھر کی پریشانیاں دور فرمائے گا، عاملوں کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ مخلوق خدا، جب یہ بچہ پانی پیے گا اس کو کہنا بھی نہیں پڑے گا، ایک ہوتا ہے دعا کروانا، ایک ہے دعا لینا، دعا کروانا یہ شاہ جی دعا کیجیے، اور دعا لینا یہ اس بچے کو پانی پلائیں، پانی اس کی باڈی میں جائے گا، مخلوق خدا اللہ کی، اللہ تعالیٰ خود اس کی سن کر آپ کی پریشانیاں دور کر دے گا۔ یہی میری تحریک ہے، یہی موومنٹ ہے، آئیے اپنا سرمایہ دولت مندو، وفی اموالب حق السائل والمحروم، سوال کرنے والے اور محروم طبقہ، یہ ہے محروم طبقہ ترکا، جہاں پر ایک طرف غریبوں کے بچے پانی کو ترستے ہیں، اسی سندھ میں امیروں کے کتے مکھن کھاتے ہیں، کتوں کے لیے ایئر کنڈیشن کمرے ہیں، اور ہم یہاں دھوپ میں کھڑے ہیں ان بچوں کے ساتھ۔ میں دعوت دے رہا ہوں کہ آگے بڑھیے اور یہ پانی کی طریق میں آپ میرا ساتھ دیجیے گا۔